इतना हक नहीं बयान किया गया, नमाज पढ़ने का तरीका नहीं बयान किया गया, जितना लोगों का हक जो बनता है उसको देने का तरीका बताया गया। इतना हक बनना है उसको अदा करना अदा करना, दोनों चीजों को अदा करने का नाम दीन है। आदमी अल्लाह का हक भी अदा करे, आदमी लोगों का हक भी अदा करे, आदमी अल्लाह का हक भी अदा करे, लोगों का हक भी अदा करे। हम अल्लाह का हक अदा करने वाले बन जाए, अल्लाह का हक अदा करने वाले बन जाए, उसके लिए एक तो जरूरी है कि आदमी अपने ईमान के बारे में मुतफक्किर रहे, बार बार अपने ईमान की तजदीद करता रहे। हम अल्लाह के हुकूक को अदा करने वाले बन जाए, उसके लिए अपनी नमाज को ठीक करे, नमाज को ठीक करे, नमाज में अल्लाह का ध्यान जमाए, नमाज में अल्लाह ताला बंदे की तरफ तवज्जो हो जाए। क्या देखते रहते हैं, क्या देखते रहते हैं, नमाज में अल्लाह ताला बंदों की तरफ पूरे तौर पर मुतवज्जे हो गए, क्या देखते रहते, क्या देखते रहते। ये नमाज वैसे पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है जैसे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज, वैसे ही नमाज ये पढ़ रहा है कि नहीं पढ़ रहा है, इसकी नजर कहाँ है, इसका हाथ कहाँ बढ़ा हुआ है, इसका पैर कहाँ है, इसका दिल दिमाग कहाँ है। नमाज में अल्लाह ताला तवज्जो करते हैं, क्या तवज्जो करते हैं, इसकी नमाज सुन्नत तरीके से अदा हो रही है कि नहीं हो रही, इतना सुन्नत का तरीका का इस्तेमाल कर रहे हैं। नमाज में हम एक एक चीज का इस्तेमाल करेंगे तो नमाज के बाहर भी इस्तेमाल करने वाला बनेगा, नमाज के अंदर अल्लाह का ध्यान लाएंगे तो नमाज के बाहर भी अल्लाह का ध्यान आएगा, नमाज के अंदर पूरे तौर पर अल्लाह की इताअत करेंगे तो नमाज के बाहर भी अल्लाह की इताअत करने वाले बनेंगे, नमाज के बाहर भी अल्लाह की इताअत करने वाले बनेंगे। तो नमाज को अपने पूरे ठीक करना है, अच्छी बनाना है, अच्छी बनाना है नमाज, अच्छी नमाज पढ़ना चाहते हैं तो फिर अच्छे से वजू भी करना पड़ेगा, एकदम शानदार तरीके से वजू करेगा आदमी तो शानदार नमाज आता है। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुआ मांगा करते हैं, اللهم اني اسالك تمام الوضوء، اے اللہ ہم کو خوب اچھے طریقے سے وضو کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ دعا مانگا کرتے تھے، کتنا شاندار طریقے سے آپ وضو کرتے تھے، کتنا شاندار طریقے سے آپ وضو کرتے تھے، حضرت جبریل علیہ السلام نے خود وضو کرنا سکھایا تھا آپ کو، کیسے وضو کرنا ہے کر کے بتایا تھا آپ کو، کتنا شاندار طریقے سے آپ وضو کرتے تھے، پھر بھی آپ دعا مانگا کرتے تھے، اللهم اني اسالك تمام الوضوء، اے اللہ خوب اچھے طریقے سے وضو کرنے کی توفیق عطا۔ نیت کو پورے دین پر چلنے کی، نیت کو پورے دین پر چلنے کی، پورے دین پر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم جو لے کر آئے ہیں سب کو اپنانے کا ارادہ ہے، پکی نیت کو پکا ارادہ ہے، لیکن شروعات کیسے کرنا ہے، شروعات کرنا ہے اپنے ایمان کو بنانے کی فکر کے ساتھ، شروعات کرنا ہے نماز کے استعمال کے ساتھ، نماز کو بناتے رہتے رہتے اور اس کے ذریعے سے اپنی زندگی میں پورا دین لانا ہے، نماز کو اچھی کرتے رہنا ہے، اس کے ذریعے سے اپنی زندگی میں پورا دین لانا ہے۔ نماز کا صرف دو درجہ ہے، تیسرا کوئی درجہ نہیں، اعلیٰ درجہ یہ ہے نماز کا کہ آدمی دھیان کے ساتھ نماز پڑھے کہ میں اللہ کے ساتھ کھڑا ہوں اور گویا اللہ کو دیکھ رہا ہوں، یہ اعلیٰ درجہ ہے، میں اللہ کے ساتھ کھڑا ہوں اور گویا اللہ کو دیکھ رہا ہوں، یہ اعلیٰ درجہ ہے۔ اور آخری درجہ یہ ہے، اور اس سے نیچے کوئی درجہ نہیں ہے، آخری درجہ یہ ہے کہ آدمی اس دھیان کے ساتھ نماز پڑھے کہ میں اللہ کے سامنے کھڑا ہوں اور اللہ مجھے دیکھ رہے ہیں، اس سے نیچے کوئی درجہ نہیں ہے۔ ہم آپ کے بارے میں کچھ نہیں کہہ سکتے لیکن اپنے بارے میں تو سوچ سکتے ہیں، میری نماز کہاں ہے،